वेलकम टू न्यू वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिराल अहमद अली खान, एलिया और आदिल की ऐसे हैरान कुन कहानी की जिसने हर रिश्ते को आजमाइश में रख दिया। क्या वाकई अली खान मिराल के वालिदैन का कातिल था या किसी ने बड़ी चाल चलकर इसे मुजरिम बना दिया? एलिया के इरादे क्या थे और आदिल ने आखिर ऐसा कौन सा राज बताया जिसने पूरी कहानी का रुख ही बदल दिया? इस ड्रामा में सस्पेंस, इमोशन, धोखा, मोहब्बत और इंसाफ का ऐसा सफर है जो आखिरी सीन तक आपको अपनी जगह से हिलने नहीं देगा। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि एंडिंग में सामने आने वाली हकीकत हर किसी को सरप्राइज देने वाली है। दोस्तों, कहानी का आगाज एक ऐसी रात से हुआ जब हर तरफ खामोशी थी, मगर इस खामोशी के पीछे कई राज दफन थे। मिराल अहमद अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल लम्हे से गुजर रही थी। इसकी आंखों में नफरत भी थी और बेशुमार सवाल। दूसरी तरफ अली खान अपने दिल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश लिए खड़ा था कि किसी तरह मिराल इसकी मोहब्बत पर यकीन कर ले। लेकिन किस्मत ने दोनों के दरमियान ऐसी दीवारें खड़ी कर दी जिसे गिराना आसान नहीं था। हर शख्स अपनी अपनी स्टोरी का हीरो बनने की कोशिश कर रहा था, मगर हकीकत किसी और तरफ जा रही थी। एक तरफ लव थी, दूसरी तरफ रिवेंज, और एक तरफ ट्रुथ छुपा हुआ था तो दूसरी तरफ लाए हर जुबान पर मौजूद थी। दोस्तों ने कहा कि महफिल सजी तो हर किसी को लगा कि आज दो दिल एक हो जाएंगे, मगर ऐन इस वक्त मिराल ने सबके सामने साफ अल्फाज में कहा कि इसे ये निकाह कबूल नहीं। चंद लम्हों बाद हालात ने ऐसा रुख बदला कि वही निकाह मुकम्मल हो गया, मगर ये रिश्ता दिलों का नहीं बल्कि मजबूरी का बन गया। इसी लम्हे से अली खान की लाइफ बदल गई और मिराल ने दिल ही दिल में एक नई मिशन शुरू कर दी। इसका मकसद सिर्फ एक था, अपने वालिदैन की मौत का बदला लेना। वो यकीन रखती थी कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक मर्डर था और इस साजिश के पीछे अली खान या इसका खानदान जरूर शामिल है। यही सोच इसके दिल में पेन, एंगर, हेट और फियर को हर रोज बढ़ाती जा रही थी। दूसरी तरफ अली खान हर मौका पर यही कहता कि इसकी हर्ट में सिर्फ मोहब्बत है, दुश्मनी नहीं। मगर मिराल की इसकी बात पर थोड़ा सा भी यकीन न था और उसे लगता था कि वो इसके साथ ड्रामा कर रहा है। नाजरीन, निकाह के बाद जब मिराल अली खान के घर पहुंची तो इसने पहले ही दिन सबको हैरान किया। इसने कमरे के हर निशानी मिटवा दी ताकि कोई ये महसूस न करे कि यहाँ नई दुल्हन आई है। फिर इसे घर के मुलाजमों को साफ अल्फाज में बताना पड़ा कि अब इस घर में वही होगा जो वो चाहेगी। दोस्तों, अली खान खामोशी से इसकी हर बात सुनता रहा क्योंकि वो जानता था कि मिराल के दिल में नफरत की आग बुरी तरह जल रही है। वो बार बार इसे समझाने की कोशिश करता कि इसके वालिदैन की मौत के पीछे हकीकत कुछ और ही है, मगर मिराल हर बार इसे झूठा करार दे देती। इसी दौरान एक और राज सामने आ गया। आदिल नामी शख्स ने एतराफ किया कि इसने जुर्म किया वो अली खान के कहने पर नहीं बल्कि एलिया के कहने पर किया था। इसने बताया कि इसे मनी और बैरून मुल्क भेजने का लालच दिया गया था। ये सुनकर हर शख्स हैरान रह गया, मगर मिराल के दिल का शक खत्म न हुआ। इसे लगता था कि ये सब एक प्लान है और असल सीक्रेट अभी भी छुपाया जा रहा है। दूसरी तरफ एलिया मुसलसल मिराल के जहन में जहर घोल रही थी। वो इसे यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी कि इसके वालिदैन की मौत एक सोचा समझा क्राइम था और अली खान और इसका असल जिम्मेदार वही है। अगरचे इसके पास कोई प्रूफ नहीं था, लेकिन इसने अल्फाज मिराल के दिल में गहरे कर दिए थे। इधर अली खान अपनी दादी को हर हाल में इज्जत देने की कोशिश करता रहा क्योंकि वो जानता था कि घर टूटने के करीब पहुंच चुका है। हर दिन एक नई फाइट, हर रात एक नया प्रॉब्लम और हर सुबह एक नई होप लेकर आई, मगर हालात मजीद खराब होते गए। मिराल ने फैसला कर लिया था कि वो सिर्फ बदला लेगी, चाहे इसके लिए इसे हर रिस्क क्यों न लेना पड़े। दूसरी तरफ अली खान ने भी हार मानने से इनकार कर दिया। इसे यकीन था कि एक दिन जस्टिस जरूर सामने आएगी, तमाम सीक्रेट्स खुल जाएंगे, असल एनिमी बेनकाब होगा, फैमिली दोबारा एक होगी और मिराल के इस प्रॉमिस, ट्रस्ट, रिस्पेक्ट और सच्ची फ्यूचर का एहसास जरूर होगा। मगर इस वक्त तक इन दोनों के झरने सिर्फ आजमाइश, आंसू, खामोशी, डेस्टिनी और मुसलसल होप के सहारे आगे बढ़ रहे थे। नाज़रीन, मिराल के दिल में नफरत की आग अभी पूरी तरह बुझी नहीं थी, लेकिन वक्त ने आहिस्ता आहिस्ता वो दरवाजे खोलने शुरू कर दिए जिनके पीछे बरसों से हकीकत कैद थी। एक दिन इसे अपने वालिद के पुराने कागजात और चंद रिकॉर्ड्स मिले जिनमें ऐसे नाम दर्ज थे जिन पर कभी किसी ने गौर ही नहीं किया था। उन्हीं डॉक्यूमेंट्स के साथ एक पुरानी वीडियो और एक मैसेज भी मौजूद था जिसे देखकर इसके कदम लरस गए। इसमें साफ जाहिर हो रहा था कि असल साजिश किसी और ने तैयार की थी और अली खान को जानबूझकर इस मामले में फंसा दिया गया था।
मिराल को पहली बार एहसास हुआ कि वो गलत लोगों की बातों पर यकीन करती रही। दूसरी तरफ अली खान ने भी खामोश रहने के बजाय हर सबूत इकट्ठा किया और एक हकीकत सबके सामने रख दी। जब तमाम एविडेंस सामने आए तो एलिया और इसके साथियों का गेम खत्म हो गया। इनकी हर ट्रैप नाकाम हुई और बरसों से छुपा हुआ मास्टरमाइंड बेनकाब हो गया। जिन लोगों ने लालच, धोखे और झूठ के जरिए दोनों खानदानों को अलग किया था, वो खुद अपने अंजाम तक पहुंच गए। दोस्तों, इस सच ने सिर्फ मिराल ही नहीं बल्कि पूरे खानदान की आंखें खोल दी। इसने पहली बार अली खान की तरफ मोहब्बत से देखा, जैसे किसी अजनबी को नहीं बल्कि एक बेकसूर इंसान को देख रही हो। इसकी आंखों में शर्मिंदगी भी थी और दिल में सुकून भी, क्योंकि आखिर हर पजल का हल सामने आ चुका था। दोस्तों, कुछ दिन बाद घर का माहौल मुकम्मल तौर पर चेंज होने लगा। जहाँ पहले खामोशी और नफरत थी, वहाँ अब हंसी, दुआएं और खुशियां वापस आने लगी। मिराल ने सबके सामने अली खान से माफी भी मांगी और कहा कि इसने जज्बात में आकर बहुत से गलत फैसले किए। अली खान ने बगैर किसी शिकायत के इसे माफ कर दिया, क्योंकि इसके नजदीक मोहब्बत का असल मतलब माफ करना था। दादी की आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि बरसों बाद पूरा खानदान एक साथ बैठा था। मगर एक नई सेलिब्रेशन हुई जिसमें हर फर्द ने माजी की तलखी को हमेशा के लिए भुला देने का वादा कर लिया, और अली खान और मिराल ने मिलकर अपने वालिदैन के नाम एक फाउंडेशन कायम कर दी ताकि जरूरतमंद लोगों की मदद की जा सके। इन दोनों ने अपने ड्रीम को दूसरों की खुशियों के लिए जोड़ दिया। इनकी सक्सेस सिर्फ दौलत या ताकत नहीं थी, बल्कि एक दूसरे का एतमाद हासिल करना था। अब इनके दरमियान स्माइल, पीस, सपोर्ट और केयर ने जगह बना ली थी। हर नया मॉर्निंग उम्मीद लाता, हर इवनिंग शुक्र के साथ खत्म हो जाती। दोनों ने मिलकर होम को मोहब्बत से भर दिया और अपने हर गोल को साथ हासिल किया। एक नई बिगनिंग की, जिससे शायकीन खुश हो गए। वक्त के साथ इनकी बॉन्ड पहले से ज्यादा मजबूत हो गई। जिंदगी ने उन्हें सिखा दिया कि नफरत वक्ती होती है, मगर सच हमेशा जिंदा रहते हैं। आखिर में मिराल ने अली खान का हाथ मजबूती से थाम कर कहा कि अब ना कोई फासला रहेगा, ना कोई गलतफहमी, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा विक्ट्री एक दूसरे पर यकीन है। दोस्तों, यूं इनकी जर्नी एक खूबसूरत चैप्टर में बदल गई। हर मेमोरी खुशबू बन गई, हर मूवमेंट कीमती हो गया। इनकी फेथ पहले से ज्यादा मजबूत हुई, हर चैलेंज खत्म हो गया, नई अपॉर्चुनिटी ने दरवाजे खोल दिए। दिलों में मुकम्मल हारमोनी पैदा हुई, हर विश पूरी होने लगी, हर प्रॉमिस निभाया गया, और आखिरकार इनकी पूरी वर्ल्ड मोहब्बत, सुकून और खुशियों से भर गई। तो दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाने की कोशिश कर रही है कि सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने की बजाय हमेशा हकीकत जानने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि गलतफहमियां मजबूत से मजबूत रिश्ते भी तोड़ देती हैं। नफरत वक्ती सुकून तो देती है, मगर आखिरकार इंसान को अंदर से खोखला बना देती है। जबकि सच और सब्र एक न एक दिन जरूर सामने आते हैं। माफी, एतमाद और मोहब्बत वो ताकत है जो बरसों पुराने जख्म भी भर सकती है। ये कहानी ये पैगाम देना चाहती है कि धोखे देने वाले ज्यादा देर कामयाब नहीं रहते, लेकिन सच्चाई और इंसाफ और नेक नीति आखिरकार अपनी जीत जरूर हासिल करती है। तो दोस्तों, अगर आपको मिराल अहमद, अली खान, एलिया और आदिल की ये दिलचस्प जज्बात से भरपूर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस शानदार कहानी से लुत्फ अंदोज हो सकें। अगर आप ऐसी ही बेहतरीन ड्रामा कहानियां, दिलचस्प खुलासे और हैरान कर देने वाले मोड़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, कमेंट्स में जरूर बताएं कि इस पूरी कहानी में आपका पसंदीदा किरदार कौन सा था, मिराल अहमद, अली खान, एलिया या आदिल, और किस किरदार ने आपको सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम होती है। अगली वीडियो में एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए खुश रहें, खुशियां बांटें। मुझे दीजिए इजाजत। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू न्यू वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिराल अहमद, अली खान, एलिया और आदिल की ऐसे हैरान कुन कहानी की जिसने हर रिश्ते को आजमाइश में रख दिया। क्या वाकई अली खान मिराल के वालिदैन का कातिल था, या किसी ने बड़ी चाल चलकर इसे मुजरिम बना दिया? एलिया के इरादे क्या थे और आदिल ने आखिर ऐसा कौन सा राज बताया जिसने पूरी कहानी का रुख ही बदल दिया? इस ड्रामा में सस्पेंस, इमोशन, धोखा, मोहब्बत और इंसाफ का ऐसा सफर है जो आखिरी सीन तक आपको अपनी जगह से हिलने नहीं देगा। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि एंडिंग में सामने आने वाली हकीकत हर किसी को सरप्राइज देने वाली है। दोस्तों, कहानी का आगाज एक ऐसी रात से हुआ जब हर तरफ खामोशी थी, मगर इस खामोशी के पीछे कई राज दफन थे। मिराल अहमद अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल लम्हे से गुजर रही थी।
اس کی آنکھوں میں نفرت بھی تھی اور بے شمار سوال۔ دوسری طرف علی خان اپنے دل میں صرف ایک ہی خواہش لیے کھڑا تھا کہ کسی طرح میرال اس کی محبت پر یقین کر لے، لیکن قسمت نے دونوں کے درمیان ایسی دیواریں کھڑی کر دیں جسے گرانا آسان نہیں تھا۔ ہر شخص اپنی اپنی سٹوری کا ہیرو بننے کی کوشش کر رہا تھا، مگر حقیقت کسی اور طرف جا رہی تھی۔ ایک طرف لو تھی، دوسری طرف ریونج، اور ایک طرف ٹروتھ چھپا ہوا تھا تو دوسری طرف لائے ہر زبان پر موجود تھی۔ دوستوں نے کہا کہ محفل سجی تو ہر کسی کو لگا کہ آج دو دل ایک ہو جائیں گے، مگر عین اس وقت میرال نے سب کے سامنے صاف الفاظ میں کہا کہ اسے یہ نکاح قبول نہیں۔ چند لمحوں بعد حالات نے ایسا رخ بدلا کہ وہی نکاح مکمل ہو گیا، مگر یہ رشتہ دلوں کا نہیں بلکہ مجبوری کا بن گیا۔ اسی لمحے سے علی خان کی لائف بدل گئی اور میرال نے دل ہی دل میں ایک نئی مشن شروع کر دی۔ اس کا مقصد صرف ایک تھا، اپنے والدین کی موت کا بدلہ لینا۔ وہ یقین رکھتی تھی کہ یہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایک مرڈر تھا، اور اس سازش کے پیچھے علی خان یا اس کا خاندان ضرور شامل ہے۔ یہی سوچ اس کے دل میں پین، اینگر، ہیٹ اور فیئر کو ہر روز بڑھاتی جا رہی تھی۔ دوسری طرف علی خان ہر موقع پر یہی کہتا کہ اس کی ہرٹ میں صرف محبت ہے، دشمنی نہیں، مگر میرال کی اس کی بات پر تھوڑا سا بھی یقین نہ تھا اور اسے لگتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ ڈرامہ کر رہا ہے۔ ناظرین، نکاح کے بعد جب میرال علی خان کے گھر پہنچی تو اس نے پہلے ہی دن سب کو حیران کیا۔ اس نے کمرے کے ہر نشانی مٹوا دی تاکہ کوئی یہ محسوس نہ کرے کہ یہاں نئی دلہن آئی ہے۔ پھر اسے گھر کے ملازموں کو صاف الفاظ میں بتانا پڑا کہ اب اس گھر میں وہی ہوگا جو وہ چاہے گی۔ دوستو، علی خان خاموشی سے اس کی ہر بات سنتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرال کے دل میں نفرت کی آگ بری طرح جل رہی ہے۔ وہ بار بار اسے سمجھانے کی کوشش کرتا کہ اس کے والدین کی موت کے پیچھے حقیقت کچھ اور ہی ہے، مگر میرال ہر بار اسے جھوٹا قرار دے دیتی۔ اسی دوران ایک اور راز سامنے آ گیا۔ عادل نامی شخص نے اعتراف کیا کہ اس نے جرم کیا وہ علی خان کے کہنے پر نہیں بلکہ ایلیا کے کہنے پر کیا تھا۔ اس نے بتایا کہ اسے منی اور بیرون ملک بھیجنے کا لالچ دیا گیا تھا۔ یہ سن کر ہر شخص حیران رہ گیا، مگر میرال کے دل کا شک ختم نہ ہوا۔ اسے لگتا تھا کہ یہ سب ایک پلان ہے اور اصل سیکرٹ ابھی بھی چھپایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ایلیا مسلسل میرال کے ذہن میں زہر گھول رہی تھی۔ وہ اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کے والدین کی موت ایک سوچا سمجھا کرائم تھا اور علی خان اور اس کا اصل ذمہ دار وہی ہے۔ اگرچہ اس کے پاس کوئی پروف نہیں تھا، لیکن اس نے الفاظ میرال کے دل میں گہرے کر دیے تھے۔ ادھر علی خان اپنی دادی کو ہر حال میں عزت دینے کی کوشش کرتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ گھر ٹوٹنے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ہر دن ایک نئی فائٹ، ہر رات ایک نیا پرابلم اور ہر صبح ایک نئی ہوپ لے کر آئی، مگر حالات مزید خراب ہوتے گئے۔ میرال نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ صرف بدلہ لے گی، چاہے اس کے لیے اسے ہر رسک کیوں نہ لینا پڑے۔ دوسری طرف علی خان نے بھی ہار ماننے سے انکار کر دیا۔ اسے یقین تھا کہ ایک دن جسٹس ضرور سامنے آئے گی، تمام سیکرٹس کھل جائیں گے، اصل اینیمی بے نقاب ہوگا، فیملی دوبارہ ایک ہوگی اور میرال کے اس پرومس، ٹرسٹ، رسپیکٹ اور سچی فیوچر کا احساس ضرور ہوگا۔ مگر اس وقت تک ان دونوں کے جھرنے صرف آزمائش، آنسو، خاموشی، ڈسنی اور مسلسل ہوپ کے سہارے آگے بڑھے تھے۔ ناظرین، میرال کے دل میں نفرت کی آگ ابھی پوری طرح بجھی نہیں تھی، لیکن وقت نے آہستہ آہستہ وہ دروازے کھولنے شروع کر دیے جن کے پیچھے برسوں سے حقیقت قید تھی۔ ایک دن اسے اپنے والد کے پرانے کاغذات اور چند ریکارڈز ملے جن میں ایسے نام درج تھے جن پر کبھی کسی نے غور ہی نہیں کیا تھا۔ انہی ڈاکومنٹس کے ساتھ ایک پرانی ویڈیو اور ایک میسج بھی موجود تھا جسے دیکھ کر اس کے قدم لرز گئے۔ اس میں صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اصل سازش کسی اور نے تیار کی تھی اور علی خان کو جان بوجھ کر اس معاملے میں پھنسا دیا گیا تھا۔ میرال کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ غلط لوگوں کی باتوں پر یقین کرتی رہی۔ دوسری طرف علی خان نے بھی خاموش رہنے کے بجائے ہر ثبوت اکٹھا کیا اور ایک حقیقت سب کے سامنے رکھ دی۔ جب تمام ایویڈنس سامنے آئے تو ایلیا اور اس کے ساتھیوں کا گیم ختم ہو گیا۔ ان کی ہر ٹریپ ناکام ہوئی اور برسوں سے چھپا ہوا ماسٹر مائنڈ بے نقاب ہو گیا۔ جن لوگوں نے لالچ، دھوکے اور جھوٹ کے ذریعے دونوں خاندانوں کو الگ کیا تھا وہ خود اپنے انجام تک پہنچ گئے۔ دوستو، اس سچ نے صرف میرال ہی نہیں بلکہ پورے خاندان کی آنکھیں کھول دیں۔ اس نے پہلی بار علی خان کی طرف محبت سے دیکھا، جیسے کسی اجنبی کو نہیں بلکہ ایک بے قصور انسان کو دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی بھی تھی اور دل میں سکون بھی، کیونکہ آخر ہر پزل کا حل سامنے آ چکا تھا۔ دوستو، کچھ دن بعد گھر کا ماحول مکمل طور پر چینج ہونے لگا۔
जहां पहले खामोशी और नफरत थी, वहां अब हंसी, दुआएं और खुशियां वापस आने लगीं। मिराल ने सबके सामने अली खान से माफी भी मांगी और कहा कि इसने जज्बात में आकर बहुत से गलत फैसले किए। अली खान ने बगैर किसी शिकायत के इसे माफ कर दिया, क्योंकि इसके नजदीक मोहब्बत का असल मतलब माफ करना था। दादी की आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि बरसों बाद पूरा खानदान एक साथ बैठा था। मगर एक नई सेलिब्रेशन हुई जिसमें हर फर्द ने माजी की तलखियों को हमेशा के लिए भुला देने का वादा कर लिया, और अली खान और मिराल ने मिलकर अपने वालिदैन के नाम एक फाउंडेशन कायम कर दी ताकि जरूरतमंद लोगों की मदद की जा सके। इन दोनों ने अपने ड्रीम को दूसरों की खुशियों के लिए जोड़ दिया। इनकी सक्सेस सिर्फ दौलत या ताकत नहीं थी, बल्कि एक दूसरे का एतमाद हासिल करना था। अब इनके दरमियान स्माइल, पीस, सपोर्ट और केयर ने जगह बना ली थी। हर नया मॉर्निंग उम्मीद लाता, हर इवनिंग शुक्र के साथ खत्म हो जाती। दोनों ने मिलकर होम को मोहब्बत से भर दिया और अपने हर गोल को साथ हासिल किया। एक नई बिगनिंग की जिससे शायकीन खुश हो गए। वक्त के साथ इनकी बॉन्ड पहले से ज्यादा मजबूत हो गई। जिंदगी ने उन्हें सिखा दिया कि नफरत वक्ती होती है, मगर सच हमेशा जिंदा रहते हैं। आखिर में मिराल ने अली खान का हाथ मजबूती से थाम कर कहा कि अब ना कोई फासला रहेगा, ना कोई गलतफहमी, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा विक्ट्री एक दूसरे पर यकीन है। दोस्तों, यूं इनकी जर्नी एक खूबसूरत चैप्टर में बदल गई। हर मेमोरी खुशबू बन गई, हर मूवमेंट कीमती हो गया। इनकी फेथ पहले से ज्यादा मजबूत हुई, हर चैलेंज खत्म हो गया, नई अपॉर्चुनिटी ने दरवाजे खोल दिए। दिलों में मुकम्मल हारमोनी पैदा हुई, हर विश पूरी होने लगी, हर प्रॉमिस निभाया गया, और आखिरकार इनकी पूरी वर्ल्ड मोहब्बत, सुकून और खुशियों से भर गई। तो दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाने की कोशिश कर रही है कि सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने की बजाय हमेशा हकीकत जानने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि गलतफहमियां मजबूत से मजबूत रिश्ते भी तोड़ देती हैं। नफरत वक्ती सुकून तो देती है, मगर आखिरकार इंसान को अंदर से खोखला बना देती है। जबकि सच और सब्र एक न एक दिन जरूर सामने आते हैं। माफी, एतमाद और मोहब्बत वो ताकत है जो बरसों पुराने जख्म भी भर सकती है। ये कहानी ये पैगाम देना चाहती है कि धोखे देने वाले ज्यादा देर कामयाब नहीं रहते, लेकिन सच्चाई और इंसाफ और नेक नीति आखिरकार अपनी जीत जरूर हासिल करती है। तो दोस्तों, अगर आपको मिराल अहमद, अली खान, एलिया और आदिल की ये दिलचस्प जज्बात से भरपूर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस शानदार कहानी से लुत्फ अंदोज हो सकें। अगर आप ऐसी ही बेहतरीन ड्रामा कहानियां, दिलचस्प खुलासे और हैरान कर देने वाले मोड देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, कमेंट्स में जरूर बताएं कि इस पूरी कहानी में आपका पसंदीदा किरदार कौन सा था, मिराल अहमद, अली खान, एलिया या आदिल, और किस किरदार ने आपको सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम होती है। अगली वीडियो में एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए खुश रहें, खुशियां बांटें। मुझे दीजिए इजाजत। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू न्यू वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिराल अहमद, अली खान, एलिया और आदिल की ऐसे हैरान कुन कहानी की जिसने हर रिश्ते को आजमाइश में रख दिया। क्या वाकई अली खान मिराल के वालिदैन का कातिल था, या किसी ने बड़ी चाल चलकर इसे मुजरिम बना दिया? एलिया के इरादे क्या थे और आदिल ने आखिर ऐसा कौन सा राज बताया जिसने पूरी कहानी का रुख ही बदल दिया? इस ड्रामा में सस्पेंस, इमोशन, धोखा, मोहब्बत और इंसाफ का ऐसा सफर है जो आखिरी सीन तक आपको अपनी जगह से हिलने नहीं देगा। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि एंडिंग में सामने आने वाली हकीकत हर किसी को सरप्राइज देने वाली है। दोस्तों, कहानी का आगाज एक ऐसी रात से हुआ जब हर तरफ खामोशी थी, मगर इस खामोशी के पीछे कई राज दफन थे। मिराल अहमद अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल लम्हे से गुजर रही थी। इसकी आंखों में नफरत भी थी और बेशुमार सवाल। दूसरी तरफ अली खान अपने दिल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश लिए खड़ा था कि किसी तरह मिराल इसकी मोहब्बत पर यकीन कर ले। लेकिन किस्मत ने दोनों के दरमियान ऐसी दीवारें खड़ी कर दी जिसे गिराना आसान नहीं था। हर शख्स अपनी अपनी स्टोरी का हीरो बनने की कोशिश कर रहा था, मगर हकीकत किसी और तरफ जा रही थी। एक तरफ लव थी, दूसरी तरफ रिवेंज, और एक तरफ ट्रुथ छुपा हुआ था तो दूसरी तरफ लाए हर जुबान पर मौजूद थी। दोस्तों ने कहा कि महफिल सजी तो हर किसी को लगा कि आज दो दिल एक हो जाएंगे, मगर ऐन इस वक्त मिराल ने सबके सामने साफ अल्फाज में कहा कि इसे ये निकाह कबूल नहीं। चंद लम्हों बाद हालात ने ऐसा रुख बदला कि वही निकाह मुकम्मल हो गया, मगर ये रिश्ता दिलों का नहीं बल्कि मजबूरी का बन गया।
اسی لمحے سے علی خان کی لائف بدل گئی اور میرال نے دل ہی دل میں ایک نئی مشن شروع کر دی۔ اس کا مقصد صرف ایک تھا، اپنے والدین کی موت کا بدلہ لینا۔ وہ یقین رکھتی تھی کہ یہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایک مرڈر تھا، اور اس سازش کے پیچھے علی خان یا اس کا خاندان ضرور شامل ہے۔ یہی سوچ اس کے دل میں پین، اینگر، ہیٹ اور فیئر کو ہر روز بڑھاتی جا رہی تھی۔ دوسری طرف علی خان ہر موقع پر یہی کہتا کہ اس کی ہرٹ میں صرف محبت ہے، دشمنی نہیں، مگر میرال کی اس کی بات پر تھوڑا سا بھی یقین نہ تھا اور اسے لگتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ ڈرامہ کر رہا ہے۔ ناظرین، نکاح کے بعد جب میرال علی خان کے گھر پہنچی تو اس نے پہلے ہی دن سب کو حیران کیا۔ اس نے کمرے کے ہر نشانی مٹوا دی تاکہ کوئی یہ محسوس نہ کرے کہ جہاں نئی دلہن آئی ہے۔ پھر اسے گھر کے ملازموں کو صاف الفاظ میں بتانا پڑا کہ اب اس گھر میں وہی ہوگا جو وہ چاہے گی۔ دوست علی خان خاموشی سے اس کی ہر بات سنتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرال کے دل میں نفرت کی آگ بری طرح جل رہی ہے۔ وہ بار بار اسے سمجھانے کی کوشش کرتا کہ اس کے والدین کی موت کے پیچھے حقیقت کچھ اور ہی ہے، مگر میرال ہر بار اسے جھوٹا قرار دے دیتی۔ اسی دوران ایک اور راز سامنے آ گیا۔ عادل نامی شخص نے اعتراف کیا کہ اس نے جرم کیا وہ علی خان کے کہنے پر نہیں بلکہ ایلیا کے کہنے پر کیا تھا۔ اس نے بتایا کہ اسے منی اور بیرون ملک بھیجنے کا لالچ دیا گیا تھا۔ یہ سن کر ہر شخص حیران رہ گیا، مگر میرال کے دل کا شک ختم نہ ہوا۔ اسے لگتا تھا کہ یہ سب ایک پلان ہے اور اصل سیکرٹ ابھی بھی چھپایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ایلیا مسلسل میرال کے ذہن میں زہر گھول رہی تھی۔ وہ اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کے والدین کی موت ایک سوچا سمجھا کرائم تھا اور علی خان اور اس کا اصل ذمہ دار وہی ہے۔ اگرچہ اس کے پاس کوئی پروف نہیں تھا لیکن اس نے الفاظ میرال کے دل میں گہرے کر دیے تھے۔ ادھر علی خان اپنی دادی کو ہر حال میں عزت دینے کی کوشش کرتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ گھر ٹوٹنے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ہر دن ایک نئی فائٹ، ہر رات ایک نیا پرابلم اور ہر صبح ایک نئی ہوپ لے کر آئی، مگر حالات مزید خراب ہوتے گئے۔ میرال نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ صرف بدلہ لے گی، چاہے اس کے لیے اسے ہر رسک کیوں نہ لینا پڑے۔ دوسری طرف علی خان نے بھی ہار ماننے سے انکار کر دیا۔ اسے یقین تھا کہ ایک دن جسٹس ضرور سامنے آئے گی، تمام سیکرٹس کھل جائیں گے، اصل اینیمی بے نقاب ہوگا، فیملی دوبارہ ایک ہوگی اور میرال کے اس پرومس، ٹرسٹ، رسپیکٹ اور سچی فیوچر کا احساس ضرور ہوگا۔ مگر اس وقت تک ان دونوں کے جھرنے صرف آزمائش، آنسو، خاموشی، ڈسنی اور مسلسل ہوپ کے سہارے آگے بڑھ رہے تھے۔ ناظرین، میرال کے دل میں نفرت کی آگ ابھی پوری طرح بجھی نہیں تھی، لیکن وقت نے آہستہ آہستہ وہ دروازے کھولنے شروع کر دیے جن کے پیچھے برسوں سے حقیقت قید تھی۔ ایک دن اسے اپنے والد کے پرانے کاغذات اور چند ریکارڈز ملے جن میں ایسے نام درج تھے جن پر کبھی کسی نے غور ہی نہیں کیا تھا۔ انہی ڈاکومنٹس کے ساتھ ایک پرانی ویڈیو اور ایک میسج بھی موجود تھا جسے دیکھ کر اس کے قدم لرز گئے۔ اس میں صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اصل سازش کسی اور نے تیار کی تھی اور علی خان کو جان بوجھ کر اس معاملے میں پھنسا دیا گیا تھا۔ میرال کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ غلط لوگوں کی باتوں پر یقین کرتی رہی۔ دوسری طرف علی خان نے بھی خاموش رہنے کے بجائے ہر ثبوت اکٹھا کیا اور ایک حقیقت سب کے سامنے رکھ دی۔ جب تمام ایویڈنس سامنے آئے تو ایلیا اور اس کے ساتھیوں کا گیم ختم ہو گیا۔ ان کی ہر ٹریپ ناکام ہوئی اور برسوں سے چھپا ہوا ماسٹر مائنڈ بے نقاب ہو گیا۔ جن لوگوں نے لالچ، دھوکے اور جھوٹ کے ذریعے دونوں خاندانوں کو الگ کیا تھا وہ خود اپنے انجام تک پہنچ گئے۔ دوستو، اس سچ نے صرف میرال ہی نہیں بلکہ پورے خاندان کی آنکھیں کھول دیں۔ اس نے پہلی بار علی خان کی طرف محبت سے دیکھا، جیسے کسی اجنبی کو نہیں بلکہ ایک بے قصور انسان کو دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی بھی تھی اور دل میں سکون بھی، کیونکہ آخر ہر پزل کا حل سامنے آ چکا تھا۔ دوستو، کچھ دن بعد گھر کا ماحول مکمل طور پر چینج ہونے لگا۔ جہاں پہلے خاموشی اور نفرت تھی وہاں اب ہنسی، دعائیں اور خوشیاں واپس آنے لگیں۔ میرال نے سب کے سامنے علی خان سے معافی بھی مانگی اور کہا کہ اس نے جذبات میں آ کر بہت سے غلط فیصلے کیے۔ علی خان نے بغیر کسی شکایت کے اسے معاف کر دیا کیونکہ اس کے نزدیک محبت کا اصل مطلب معاف کرنا تھا۔ دادی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے کیونکہ برسوں بعد پورا خاندان ایک ساتھ بیٹھا تھا، مگر ایک نئی سیلیبریشن ہوئی جس میں ہر فرد نے ماضی کی تلخیوں کو ہمیشہ کے لیے بلا دینے کا وعدہ کر لیا، اور علی خان اور میرال نے مل کر اپنے والدین کے نام ایک فاؤنڈیشن قائم کر دی تاکہ ضرورت مند لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ ان دونوں نے اپنے ڈریم کو دوسروں کی خوشیوں کے لیے جوڑ دیا۔ ان کی سکسیس صرف دولت یا طاقت نہیں تھی بلکہ ایک دوسرے کا اعتماد حاصل کرنا تھا۔
अब इनके दरमियान स्माइल, पीस, सपोर्ट और केयर ने जगह बना ली थी। हर नया मॉर्निंग उम्मीद लाता, हर इवनिंग शुक्र के साथ खत्म हो जाती। दोनों ने मिलकर होम को मोहब्बत से भर दिया और अपने हर गोल को साथ हासिल किया। एक नई बिगनिंग की जिससे शायकीन खुश हो गए। वक्त के साथ इनकी बॉन्ड पहले से ज्यादा मजबूत हो गई। जिंदगी ने उन्हें सिखा दिया कि नफरत वक्ती होती है, मगर सच हमेशा जिंदा रहते हैं। आखिर में मिराल ने अली खान का हाथ मजबूती से थाम कर कहा कि अब ना कोई फासला रहेगा, ना कोई गलतफहमी, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा विक्ट्री एक दूसरे पर यकीन है। दोस्तों, यूं इनकी जर्नी एक खूबसूरत चैप्टर में बदल गई। हर मेमोरी खुशबू बन गई, हर मूवमेंट कीमती हो गया। इनकी फेथ पहले से ज्यादा मजबूत हुई, हर चैलेंज खत्म हो गया, नई अपॉर्चुनिटी ने दरवाजे खोल दिए। दिलों में मुकम्मल हारमोनी पैदा हुई, हर विश पूरी होने लगी, हर प्रॉमिस निभाया गया और आखिरकार इनकी पूरी वर्ल्ड मोहब्बत, सुकून और खुशियों से भर गई। तो दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाने की कोशिश कर रही है कि सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने की बजाय हमेशा हकीकत जानने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि गलतफहमियां मजबूत से मजबूत रिश्ते भी तोड़ देती हैं। नफरत वक्ती सुकून तो देती है, मगर आखिरकार इंसान को अंदर से खोखला बना देती है। जबकि सच और सब्र एक न एक दिन जरूर सामने आते हैं। माफी, एतमाद और मोहब्बत वो ताकत है जो बरसों पुराने जख्म भी भर सकती है। ये कहानी ये पैगाम देना चाहती है कि धोखे देने वाले ज्यादा देर कामयाब नहीं रहते, लेकिन सच्चाई और इंसाफ और नेक नीति आखिरकार अपनी जीत जरूर हासिल करती है। तो दोस्तों, अगर आपको मिराल अहमद अली खान, एलिया और आदिल की ये दिलचस्प जज्बात से भरपूर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस शानदार कहानी से लुत्फ अंदोज हो सकें। अगर आप ऐसी ही बेहतरीन ड्रामा कहानियां, दिलचस्प खुलासे और हैरान कर देने वाले मोड़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, कमेंट्स में जरूर बताएं कि इस पूरी कहानी में आपका पसंदीदा किरदार कौन सा था, मिराल अहमद अली खान, एलिया या आदिल, और किस किरदार ने आपको सबसे ज्यादा मुतासिर किया है। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम होती है। अगली वीडियो में एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए खुश रहें, खुशियां बांटें। मुझे दीजिए इजाजत। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू न्यू वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिराल अहमद अली खान, एलिया और आदिल की ऐसे हैरान कुन कहानी की जिसने हर रिश्ते को आजमाइश में रख दिया। क्या वाकई अली खान मिराल के वालिदैन का कातिल था या किसी ने बड़ी चाल चलकर इसे मुजरिम बना दिया? एलिया के इरादे क्या थे और आदिल ने आखिर ऐसा कौन सा राज बताया जिसने पूरी कहानी का रुख ही बदल दिया? इस ड्रामा में सस्पेंस, इमोशन, धोखा, मोहब्बत और इंसाफ का ऐसा सफर है जो आखिरी सीन तक आपको अपनी जगह से हिलने नहीं देगा। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि एंडिंग में सामने आने वाली हकीकत हर किसी को सरप्राइज देने वाली है। दोस्तों, कहानी का आगाज एक ऐसी रात से हुआ जब हर तरफ खामोशी थी, मगर इस खामोशी के पीछे कई राज दफन थे। मिराल अहमद अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल लम्हे से गुजर रही थी। इसकी आंखों में नफरत भी थी और बेशुमार सवाल। दूसरी तरफ अली खान अपने दिल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश लिए खड़ा था कि किसी तरह मिराल इसकी मोहब्बत पर यकीन कर ले। लेकिन किस्मत ने दोनों के दरमियान ऐसी दीवारें खड़ी कर दी जिसे गिराना आसान नहीं था। हर शख्स अपनी अपनी स्टोरी का हीरो बनने की कोशिश कर रहा था, मगर हकीकत किसी और तरफ जा रही थी। एक तरफ लव थी, दूसरी तरफ रिवेंज, और एक तरफ ट्रुथ छुपा हुआ था तो दूसरी तरफ लाए हर जुबान पर मौजूद थी। दोस्तों ने कहा कि महफिल सजी तो हर किसी को लगा कि आज दो दिल एक हो जाएंगे, मगर ऐन इस वक्त मिराल ने सबके सामने साफ अल्फाज में कहा कि इसे ये निकाह कबूल नहीं। चंद लम्हों बाद हालात ने ऐसा रुख बदला कि वही निकाह मुकम्मल हो गया, मगर ये रिश्ता दिलों का नहीं बल्कि मजबूरी का बन गया। इसी लम्हे से अली खान की लाइफ बदल गई और मिराल ने दिल ही दिल में एक नई मिशन शुरू कर दी। इसका मकसद सिर्फ एक था, अपने वालिदैन की मौत का बदला लेना। वो यकीन रखती थी कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक मर्डर था, और इस साजिश के पीछे अली खान या इसका खानदान जरूर शामिल है। यही सोच इसके दिल में पेन, एंगर, हेट और फियर को हर रोज बढ़ाती जा रही थी। दूसरी तरफ अली खान हर मौका पर यही कहता कि इसकी हर्ट में सिर्फ मोहब्बत है, दुश्मनी नहीं। मगर मिराल की इसकी बात पर थोड़ा सा भी यकीन न था और उसे लगता था कि वो इसके साथ ड्रामा कर रहा है। नाजरीन, निकाह के बाद जब मिराल अली खान के घर पहुंची तो इसने पहले ही दिन सबको हैरान किया। इसने कमरे के हर निशानी मिटवा दी ताकि कोई ये महसूस न करे कि यहाँ नई दुल्हन आई है।
پھر اسے گھر کے ملازموں کو صاف الفاظ میں بتانا پڑا کہ اب اس گھر میں وہی ہوگا جو وہ چاہے گی۔ دوست علی خان خاموشی سے اس کی ہر بات سنتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرال کے دل میں نفرت کی آگ بری طرح جل رہی ہے۔ وہ بار بار اسے سمجھانے کی کوشش کرتا کہ اس کے والدین کی موت کے پیچھے حقیقت کچھ اور ہی ہے، مگر میرال ہر بار اسے جھوٹا قرار دے دیتی۔ اسی دوران ایک اور راز سامنے آ گیا۔ عادل نامی شخص نے اعتراف کیا کہ اس نے جرم کیا وہ علی خان کے کہنے پر نہیں بلکہ ایلیا کے کہنے پر کیا تھا۔ اس نے بتایا کہ اسے منی اور بیرون ملک بھیجنے کا لالچ دیا گیا تھا۔ یہ سن کر ہر شخص حیران رہ گیا، مگر میرال کے دل کا شک ختم نہ ہوا۔ اسے لگتا تھا کہ یہ سب ایک پلان ہے اور اصل سیکرٹ ابھی بھی چھپایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف ایلیا مسلسل میرال کے ذہن میں زہر گھول رہی تھی۔ وہ اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کے والدین کی موت ایک سوچا سمجھا کرائم تھا اور علی خان اور اس کا اصل ذمہ دار وہی ہے۔ اگرچہ اس کے پاس کوئی پروف نہیں تھا، لیکن اس نے الفاظ میرال کے دل میں گہرے کر دیے تھے۔ ادھر علی خان اپنی دادی کو ہر حال میں عزت دینے کی کوشش کرتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ گھر ٹوٹنے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ہر دن ایک نئی فائٹ، ہر رات ایک نیا پرابلم اور ہر صبح ایک نئی ہوپ لے کر آئی، مگر حالات مزید خراب ہوتے گئے۔ میرال نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ صرف بدلہ لے گی، چاہے اس کے لیے اسے ہر رسک کیوں نہ لینا پڑے۔ دوسری طرف علی خان نے بھی ہار ماننے سے انکار کر دیا۔ اسے یقین تھا کہ ایک دن جسٹس ضرور سامنے آئے گی، تمام سیکرٹس کھل جائیں گے، اصل اینیمی بے نقاب ہوگا، فیملی دوبارہ ایک ہوگی اور میرال کے اس پرومس، ٹرسٹ، رسپیکٹ اور سچی فیوچر کا احساس ضرور ہوگا۔ مگر اس وقت تک ان دونوں کے جھرنے صرف آزمائش، آنسو، خاموشی، ڈسنی اور مسلسل ہوپ کے سہارے آگے بڑھ رہے تھے۔ ناظرین، میرال کے دل میں نفرت کی آگ ابھی پوری طرح بجھی نہیں تھی، لیکن وقت نے آہستہ آہستہ وہ دروازے کھولنے شروع کر دیے جن کے پیچھے برسوں سے حقیقت قید تھی۔ ایک دن اسے اپنے والد کے پرانے کاغذات اور چند ریکارڈز ملے جن میں ایسے نام درج تھے جن پر کبھی کسی نے غور ہی نہیں کیا تھا۔ انہی ڈاکومنٹس کے ساتھ ایک پرانی ویڈیو اور ایک میسج بھی موجود تھا جسے دیکھ کر اس کے قدم لرز گئے۔ اس میں صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اصل سازش کسی اور نے تیار کی تھی اور علی خان کو جان بوجھ کر اس معاملے میں پھنسا دیا گیا تھا۔ میرال کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ غلط لوگوں کی باتوں پر یقین کرتی رہی۔ دوسری طرف علی خان نے بھی خاموش رہنے کے بجائے ہر ثبوت اکٹھا کیا اور ایک حقیقت سب کے سامنے رکھ دی۔ جب تمام ایویڈنس سامنے آئے تو ایلیا اور اس کے ساتھیوں کا گیم ختم ہو گیا۔ ان کی ہر ٹریپ ناکام ہوئی اور برسوں سے چھپا ہوا ماسٹر مائنڈ بے نقاب ہو گیا۔ جن لوگوں نے لالچ، دھوکے اور جھوٹ کے ذریعے دونوں خاندانوں کو الگ کیا تھا وہ خود اپنے انجام تک پہنچ گئے۔ دوستو، اس سچ نے صرف میرال ہی نہیں بلکہ پورے خاندان کی آنکھیں کھول دیں۔ اس نے پہلی بار علی خان کی طرف محبت سے دیکھا، جیسے کسی اجنبی کو نہیں بلکہ ایک بے قصور انسان کو دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی بھی تھی اور دل میں سکون بھی، کیونکہ آخر ہر پزل کا حل سامنے آ چکا تھا۔ دوستو، کچھ دن بعد گھر کا ماحول مکمل طور پر چینج ہونے لگا۔ جہاں پہلے خاموشی اور نفرت تھی وہاں اب ہنسی، دعائیں اور خوشیاں واپس آنے لگیں۔ میرال نے سب کے سامنے علی خان سے معافی بھی مانگی اور کہا کہ اس نے جذبات میں آ کر بہت سے غلط فیصلے کیے۔ علی خان نے بغیر کسی شکایت کے اسے معاف کر دیا کیونکہ اس کے نزدیک محبت کا اصل مطلب معاف کرنا تھا۔ دادی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے کیونکہ برسوں بعد پورا خاندان ایک ساتھ بیٹھا تھا، مگر ایک نئی سیلیبریشن ہوئی جس میں ہر فرد نے ماضی کی تلخیوں کو ہمیشہ کے لیے بلا دینے کا وعدہ کر لیا، اور علی خان اور میرال نے مل کر اپنے والدین کے نام ایک فاؤنڈیشن قائم کر دی تاکہ ضرورت مند لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ ان دونوں نے اپنے ڈریم کو دوسروں کی خوشیوں کے لیے جوڑ دیا۔ ان کی سکسیس صرف دولت یا طاقت نہیں تھی بلکہ ایک دوسرے کا اعتماد حاصل کرنا تھا۔ اب ان کے درمیان سمائل، پیس، سپورٹ اور کیئر نے جگہ بنا لی تھی۔ ہر نیا مارننگ امید لاتا، ہر ایوننگ شکر کے ساتھ ختم ہو جاتی۔ دونوں نے مل کر ہوم کو محبت سے بھر دیا اور اپنے ہر گول کو ساتھ حاصل کیا، ایک نئی بگننگ کی جس سے شائقین خوش ہو گئے۔ وقت کے ساتھ ان کی بانڈ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئی۔ زندگی نے انہیں سکھا دیا کہ نفرت وقتی ہوتی ہے مگر سچ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ آخر میں میرال نے علی خان کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر کہا کہ اب نہ کوئی فاصلہ رہے گا، نہ کوئی غلط فہمی، کیونکہ ہمارا سب سے بڑا وکٹری ایک دوسرے پر یقین ہے۔ دوستو، یوں ان کی جرنی ایک خوبصورت چیپٹر میں بدل گئی۔ ہر میموری خوشبو بن گئی، ہر مومنٹ قیمتی ہو گیا۔ ان کی فیتھ پہلے سے زیادہ مضبوط ہوئی، ہر چیلنج ختم ہو گیا، نئی اپرچونٹی نے دروازے کھول دیے۔
दिलों में मुकम्मल हारमोनी पैदा हुई, हर विश पूरी होने लगी।